बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, जब कभी जिंदगी से आप लोग बिल्कुल मायूस हो चुके हों, मेरे भाइयों मेरी बहनों, खुदा की कसम ये वो वजीफा वो तस्बीह आप लोगों को आज बतलाने लगा हूँ। रात को पढ़ लो या इशा के बाद फौरन पढ़ लो। अपनी जिंदगी में सिर्फ एक रात को भी पढ़ लो तो काफी है। अगर चाहो तो आप लोग रोजाना रात को पढ़ सकते हो, कोई पाबंदी नहीं, लेकिन अमल एक रात का है। एक रात भी पढ़ लोगे तो सारी जिंदगी के लिए काफी है। ये बहुत आसान सा वजीफा है। ये वजीफा वो मेरे भाई बहन जो चारों तरफ से मुश्किलों परेशानियों में घिरे हुए हैं, जिनको एक परेशानी खत्म होती है तो दूसरी परेशानी शुरू हो जाती है। इनका जो सबसे बड़ा मसला है वो मसला ये है कि इनकी जेब में घर में बिल्कुल पैसा खत्म हो चुका है, बिल्कुल वो कंगाल हो चुके हैं, बिल्कुल वो गुर्बत की जो है वो जिंदगी गुजार रहे हैं। तो इस तरह के मसाइल भी आप लोगों के साथ हैं। आप लोग चाहते हैं कि फौरी तौर पर आप लोगों की जिंदगियों में पैसा आना शुरू हो जाए। ऐसा वजीफा है कि रात को जो भाई बहन इस वजीफे को पढ़ के सो जाता है और सुबह उठते ही जितनी बड़ी हाजत होती है इसकी ये वजीफा पढ़ के जो मांगता है, सुबह उठते ही इंशाअल्लाह वो इसको मिल जाता है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज मैं आपको वो खास वजीफा बतलाने लगा हूँ। रात के वक्त का ये वजीफा वो मेरी बहनें और वो मेरे प्यारे भाई भी लाजमी पढ़ें। मेरी प्यारी बहनें मेरे प्यारे भाई, इस वजीफे को वो लोग लाजमी पढ़ लें जो बिल्कुल कर्जों में डूब चुके हैं, जो चाहते हैं कि एक रात को वजीफा पढ़ें और सुबह इनके जो हैं वो मामलात बेहतर हो जाएं। आप लोग पूरी दुनिया में जहां कहीं इस वीडियो को देख रहे हो, दुनिया के जिस कोने, जिस मुल्क, जिस गांव बस्ती में मौजूद हो, ये वीडियो आप लोग बिल्कुल अच्छी तरह देख लो, नोट कर लो। और जब रात का वक्त हो आपके मुल्क में, आपके शहर में, जब इशा की नमाज पढ़ ली जाए तो इशा की नमाज के बाद से लेकर फजर से पहले पहले, मतलब इशा और फजर के दरमियान जो वक्त है, इस वक्त में आपको ये तस्बीह, ये वजीफा पढ़ लेना है। आप लोग इस वजीफे को जब पढ़ने लगें तो कोशिश करना खामोशी से, सुकून से एक तरफ बैठ जाएं, किसी से फालतू बातचीत हरगिज ना करें। खामोशी से, आपको किसी को बताने की जरूरत नहीं कि आप ये वजीफा पढ़ने लगे हैं। बिल्कुल चुपचाप आपको ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। अब मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों मेरे बुजुर्गों, ये वजीफा समझ लें। ये वजीफा वो मेरे भाई बहन लाजमी पढ़ लें जो बिल्कुल जो है वो चाहते हैं कि फौरी तौर पर इनकी गायब से मदद हो। तो रात के वक्त अपने घर में बैठकर ये वजीफा पढ़ लेना, और चाहो तो आप लोग इशा की नमाज के बाद ये वजीफा फौरन भी पढ़ सकते हो। मेरी बहनें भी इस वजीफे को लाजमी पढ़ें और मेरे भाई भी इस अमल को लाजमी करें। अब मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों, वजीफा समझ लें। इससे पहले कि मैं आपको वजीफा बताऊं, आप तमाम बहनों और भाइयों से एक गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को, इस्लामिक वज़ाइफ पीडिया को आप लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका मैं दिल से शुक्रगुजार हूं। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराहे करम चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें। इससे हमारी रोजाना की न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। अब प्यारे साथियों, प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, रात के वक्त का ये मुजर्रब वजीफा समझ लें। रात को जब वजीफा पढ़ने के लिए बैठें तो आप लोग तन्हाई में कोशिश करना, अपने तमाम कामों से जब फारग हो जाएं तो सुकून से बैठ जाएं। 1 मिनट आपको इस वजीफे के लिए निकाल लेना है। 1 मिनट का ये पूरा अमल है। जो मेरे भाई बहन बिल्कुल पढ़ना नहीं जानते वो भी इंशाअल्लाह ये वजीफा पढ़ लेंगे, क्योंकि ये वजीफा बहुत आसान सा वजीफा है। तो रात के वक्त जब सुकून से, इत्मीनान से अपने घर में बैठ जाएं। अगर आपकी कोई मजबूरी है, रात की कहीं पे ड्यूटी है, घर में आपको बिल्कुल वक्त नहीं मिलता रात को भी, तो आप लोग जो है वो जहां पर मौजूद हो
آفس میں، دکان میں، جاب پر، جہاں آپ کی کوئی ایسی جگہ ہو جہاں پر ڈیوٹی ہو، تو وہاں پر بھی آپ کو رات کو سکون سے بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو جب وظیفہ پڑھنے لگیں تو اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے آپ کو پہلا کلمہ پڑھ لینا ہے۔ سب سے پہلا جو آپ کو پڑھائی میں جو پڑھنا ہے وہ پہلے نمبر پر پہلا کلمہ پڑھ لینا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، 3 مرتبہ، یعنی کہ 3 ٹائم۔ عزیز بھائیوں، میری بہنوں، آپ کو پہلا کلمہ سب سے پہلے پڑھ لینا ہے۔ جب 3 مرتبہ آپ لوگ پہلا کلمہ پڑھ لیں تو میرے پیارے بھائیوں، اس کے بعد آپ لوگوں کو 1 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، جو درود پاک آپ پڑھنا چاہیں 1 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں۔ میرے پیارے عزیز ساتھیوں، میری بہنوں، 3 مرتبہ پہلا کلمہ آپ نے پڑھ لیا۔ یہ پورا عمل 2-3 چھوٹے چھوٹے وظائف ملا کے یہ پورا ایک عمل کرنا ہے۔ یہ عمل بڑا ہی مجرب ہے، انشاءاللہ ساری زندگی جھولیاں اٹھا کر دعائیں دو گے۔ سب سے پہلے جو آپ کو پڑھنا ہے، 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیا، 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ لیا۔ اس کے بعد آپ کو درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر جو آپ کو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ میرے عزیز ساتھیوں میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں۔ یہ وظیفہ 2 وظائف ملا کے آپ کو پڑھنے ہیں۔ پہلے نمبر پر یا اللہ یا رحمانو، 1 ہو گیا۔ دونوں وظائف ملا کر پڑھیں گے تو 1 کاؤنٹ ہوگا۔ پہلے نمبر پر آپ کو یہی وظیفہ پڑھنا ہے، یا اللہ یا رحمانو، یہ 2 ہو گیا۔ پھر تیسری مرتبہ پڑھیں، یا اللہ یا رحمانو، 3 مرتبہ، یعنی 3 ٹائم یہ وظیفہ یا اللہ یا رحمانو کا آپ کو پڑھ لینا ہے۔ جب 3 مرتبہ یہ وظیفہ کمپلیٹ کر لیں، تعداد کم یا زیادہ نہ ہو، تو اس کے بعد آپ کو سیکنڈ نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ میرے پیارے بھائیوں، میری بہنوں، آپ لوگوں کو میں پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں۔ یہ وظیفہ ہے پیارے ساتھیوں، پیاری بہنوں، یا قیوم۔ سیکنڈ نمبر پر آج کے عمل میں اس وظیفے کو آپ کو پڑھ لینا ہے۔ دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، یا قیوم، یا قیوم کا وظیفہ آپ کو پڑھ لینا ہے، یا قیوم، یا قیوم، یا قیوم۔ اس وظیفے کو تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں۔ یہ عمل جو وظیفہ جو سیکنڈ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، یہ 11 مرتبہ، یعنی 11 ٹائم یا قیوم کا وظیفہ آپ لوگوں کو پڑھ لینا ہے۔ جب 11 مرتبہ یہ وظیفہ آپ پڑھ لیں تو آخر میں آپ کو 1 وظیفہ پڑھنا ہے اور آج کا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ آخری وظیفہ بھی میں آپ لوگوں کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ یہ وظیفہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں بہت دفعہ کیا ہوگا، لیکن آج کے عمل میں یہ وظیفہ بھی آپ کو پڑھ لینا ہے۔ الف لام میم، 1 ہو گیا۔ پھر دوسری بار پڑھیں گے الف لام میم، ان 3 لفظوں کو ملا کے آپ نے پڑھنا ہے، یعنی الف لام میم۔ پھر تیسری مرتبہ پڑھ لیں الف لام میم۔ اب آپ لوگوں کو میں نے شاید 2 یا 3 مرتبہ پڑھا ہوگا الف لام میم، لیکن میرے پیارے عزیز ساتھیوں، میری بہنوں، یہ وظیفہ آپ لوگوں کو 7 ٹائم، یعنی 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور آخر میں کرنا کیا ہے یہ سمجھ لیجئے گا۔ جب 7 مرتبہ یہ وظیفہ یعنی الف لام میم آپ لوگ سب سے آخر میں پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ لوگوں کو 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اب جب درود پاک بھی پڑھ لیں تو اس کے بعد میرے پیارے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کو فوراً سے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھا لینے ہیں۔ جو آپ کی حاجت ہو، جو مراد ہو، اس کے لیے آپ کو خوب دعا مانگنی ہے۔ جتنی پریشانیاں ہوں ان کے لیے اللہ پاک سے آپ لوگ خوب دعا مانگیے گا، اور کوشش کیجیے گا کہ رات کو آپ نے اگر یہ وظیفہ کیا ہے تو کوئی بھی آپ لوگ فضول کاموں میں نہ لگیں، اور جتنا جلدی ہو سکے آپ لوگ سو جائیے گا۔ اس عمل کو 1 رات ہی آپ کو کرنا ہے، چاہے تو روزانہ رات کو بھی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو
बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में ज़रूर लिखा करें। मैं अक्सर अपनी वीडियो में कहता हूं कि कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो यकीन करें हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है, और बेशक वो ही दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।